बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, इस्लामी मालूमाती और तालीमी सीरीज हमारी इस इस्लामिक चैनल की रोशनी के आगाज में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज हम ये बयान कर रहे हैं कि शिया और सुन्नी अकायद में कैसे फ़र्क मौजूद है। ये एक सेंसिटिव किस्म का ये टॉपिक है। तो दोस्तों, उम्मत मुसलमा के इत्तेहाद की बुनियाद एक अल्लाह, एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक कुरान पाक पर ईमान है। इसके बावजूद सदियों के दौरान तारीफ़ीम और तशरीह में फ़र्क दो अहम ग्रोहों शिया और सुन्नी के तौर का बहस बना है। ये इख्तलाफात अकीदा की बुनियादों पर नहीं है, बल्कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद की तारीखी तशरीहात और क़यादत के नुक्ता नज़र में रहे। आज की हम इस वीडियो में हम शिया और सुन्नी दोनों मुसलमानों के माखज़, अकायद और रूहानी नुक्ता नज़र को तलाश करेंगे, बयान करेंगे और समझेंगे कि यह इख्तलाफात कैसे पैदा हुए, जबकि इस्लाम का बुनियादी पैगाम अल्लाह ताला के सामने सर तस्लीम खम करना है, एक ही है। शिया और सुन्नी मुसलमानों के दरमियान तकसीम अल्लाह ताला या कुरान पाक पर ईमान की वजह से नहीं, बल्कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद क़यादत के सवाल पर शुरू हुई थी। दोनों ग्रोह इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अल्लाह ताला के सिवा कोई मामूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हैं। वो एक ही कुरान पर यकीन रखते हैं, एक ही किबला की तरफ मुंह रखते हैं और एक ही बुनियादी इबादत को अंजाम देते हैं। ये इख्तलाफात इन तारीखी और सियासी वाक़यात से पैदा हुआ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद पेश आए। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से तशरीफ ले गए तो सहाबा कराम सकीफा बनी असादा में जमा हो गए ताकि उम्मत मुसलमा के लिए एक रहनुमा मुकर्रर करें। अक्सरियत ने हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला से बैत की, जो पहले खलीफा बने थे। इस फैसले को ज़्यादातर असहाब ने कबूल किया, जिसकी बुनियाद सुन्नी क़यादत की तफ़हीम के नाम से मशहूर हुई कि खलीफा का इंतखाब अहले ईमान वालों के दरमियान शूरा मशावरत के जरिए किया जाता है। ताहम मुसलमानों के एक ग्रोह का ख्याल था कि क़यादत पैगम्बर इस्लाम के ख़ानदान के अंदर ही रहनी चाहिए, ख़ास तौर पर हज़रत अली करमल्लाहु वजहहु इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला के पास, जो पैगम्बर इस्लाम के चचाजाद भाई और दामाद। इनका ख्याल था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें गदीर खम में अपने जानशीन मुकर्रर किया था। इस अकीदे ने शिया के फहम को इसकी बुनियाद रखी कि इलाही क़यादत या इमामत अल्लाह ताला की तरफ से पैगम्बर के ऐलान के जरिए अता की गई थी। कुरान पाक ने सूरह शूरा आयत नंबर 38 में क़यादत में मुशावरत और इत्तेहाद पर जोर दिया, और वो लोग जिन्होंने अपने रब की दुआ कबूल की और नमाज कायम की और जिनका मामला आपस में मशवरे से तय होता है। ये आयत क़यादत में शूरा के सुन्नी असूल की तायद करती है। दूसरी तरफ शिया मुसलमान अक्सर सूरह अल-माइदा की आयत नंबर 55 की आयत का हवाला देते हैं, जिसका तर्जुमा है, तुम्हारा वली अल्लाह, इसका रसूल और वो लोग हैं जो ईमान रखते हैं, जो नमाज कायम करते हैं और रुकू की हालत में ज़कात देते हैं। शिया तशरीह के मुताबिक इस आयत से मुराद हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, जिन्होंने रुकू की हालत में सदका दिया, जो कि इनकी तरफ से मुंतखब करदा क़यादत के मुकाम की निशानदेही करता है। जानशीनी के बारे में इन मुख्तलिफ नज़रियात के बावजूद दोनों ग्रोह पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान की हुर्मत पर मुतफ़िक है। जैसे अहले बैत कहा जाता है, जिसे अहले बैत कहा जाता है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 2408 में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपने पीछे दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, अल्लाह की किताब और मेरी आल, मेरे अहले बैत। अगर तुम इनको थामे रहोगे तो कभी गुमराह नहीं होंगे। शिया और सुन्नी दोनों उलमा इस हदीस की तज़ीम करते हैं, अगरचे इनकी तशरीहात अख्तियार और रहनुमाई के हवाले से मुख्तलिफ है। अमली तौर पर सुन्नी कम्यूनिटी ने इस्लामी फ़िक़्ह के 4 अहम मकातब फ़िक्र को तैयार किया: हनफी, मालिकी, शाफी और हम्बली। कुरान पाक और हदीस नबवी, अजमा और तशबीह, क़यास से कानून अक्सर करने पर तवज्जो मरकूज़ करते हुए वो इज्तिमाई, इल्मी और बरादरी के इत्तेफाक पर जोर देते हैं। शिया ने अपना एक मख्तबा कानून तैयार किया जिसे जाफरी फ़िक़्ह कहा जाता है।
جسے امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے منسوب کیا گیا، جو کہ خاندان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور سنی علماء میں بھی ایک قابل احترام استاد تھے۔ شیعہ فقہ ائمہ کے اقوال پر زیادہ زور دیتی ہے، جنہیں وہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد معصوم رہنما مانتے ہیں۔ ایک اور اختلاف مجموعہ احادیث میں ہے۔ سنی علماء نے صحابہ میں سے متعدد راویوں کے ذریعے حدیث سے مرتب کی ہیں۔ شیعہ علماء نے بنیادی طور پر اہل بیت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ذریعے روایت کو محفوظ کیا۔ اس فرق کے باوجود کہ دونوں روایات میں عبادت، اخلاق اور آخرت کے حوالے سے بہت سی مستند روایت ملتی ہیں۔ عقیدہ کے معاملات میں بنیادی باتیں مشترک رہتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فرشتوں، صحیفوں اور رسولوں، یوم آخرت اور حکم الہی پر یقین۔ تاہم شیعہ مسلمانوں میں امامت کو ایک لازمی ستون کے طور پر شامل کیا جاتا ہے، یہ مانتے ہوئے کہ اماموں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مذہب کی حفاظت اور قرآن پاک کی تشریح کے لیے مقرر کیا گیا۔ دونوں گروہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے آخری رسول کے طور پر تعظیم دیتے ہیں، لیکن قرآن پاک نے ان اطاعت کی تصدیق سورہ احزاب کی آیت نمبر 40 میں کی ہے، جس میں ترجمہ ہے: محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے، بلکہ وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہے۔ جب ہم تاریخ کا جائزہ لیتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب سیاسی واقعات نے تناؤ پیدا کیا تو شیعہ اور سنی دونوں علماء نے بے پناہ علم اور روحانیت پیدا کی، جس نے اسلامی تہذیب کی تشکیل کی۔ دونوں روایات کے اولیاء، شاعروں اور علماء نے قرآنی پیغام کو محفوظ کرنے اور دنیا بھر میں ایمان کی روشنی پھیلانے میں اپنا حصہ ڈالا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تفرقہ سے خبردار کیا اور اتحاد کی یقینی تلقین کی۔ انہوں نے صحیح بخاری حدیث نمبر 6011 میں کہا: مومن ایک جسم کی مانند ہے، جسے جب ایک عضو کی تکلیف پہنچ دیتی ہے تو پورا جسم بیداری اور بخار کے ساتھ جواب دیتا ہے۔ یہ حدیث ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اختلافات کے باوجود مسلمان ایک امت ہے جو ایمان، ہمدردی اور مشترکہ تقدیر سے جڑے ہوئے ہیں۔ آج ان اختلافات کو حکمت اور احترام کے ساتھ سمجھنا ضروری ہے۔ قرآن پاک سورہ حجرات آیت نمبر 10 میں حکم دیتا ہے: مومن تو بھائی بھائی ہیں، لہذا اپنے بھائیوں کے درمیان صلح کراؤ اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ یہ آیات ایک لازوال یاد دہانی کے طور پر کام کرتی ہے کہ تفہیم میں تنوع، دل میں تقسیم کا باعث نہیں بننا چاہیے۔ اس کے لیے شیعہ سنی تفریق کو مکالمے کی ترغیب دینی چاہیے، دشمنی نہیں۔ دونوں گروہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کرتے ہیں اور نیکی کے لیے جدوجہد کرتے ہیں۔ ان کی مشترکہ بنیاد ان کے اختلافات سے کہیں زیادہ ہے۔ پیغمبر اسلام کے پیغام سچے پیروکار امن، انصاف اور روحانی ترقی کے خواہاں ہیں، دشمنی نہیں۔ آگے کا راستہ یہ ہے کہ ایک دوسرے کے عقائد کا احترام کیا جائے، ایک دوسرے کے علم سے سیکھا جائے اور اللہ تعالیٰ کے متحد ایک قوم کی حیثیت سے امت کے اتحاد کو مضبوط کیا جائے۔ دونوں روایت کے اولیاء، علماء اور مقتدیوں نے ہمیشہ یہ سکھایا کہ ایمان کی اعلیٰ ترین شکل محبت ہے۔ اللہ تعالیٰ، اس کے رسول اور اس کے مخلوق سے محبت۔ اگرچہ شیعہ اور سنی مسلمان تشریعات اور تاریخ میں مختلف ہیں، لیکن ان کے ایمان کی جڑیں ایک ہی الہی سچائی میں پابست ہیں۔ صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت۔ ان کے اختلافات کو تنازعات کی بجائے افہام و تفہیم کے مواقع کے طور پر دیکھا جانا چاہیے۔ اسلام ہمیں اتحاد، رحمت اور علم کی طرف بلاتا ہے، تقسیم نہیں۔ جب ہم احترام اور حکمت کے ساتھ ایک دوسرے کے روایت کا احترام کرتے ہیں تو ہم خود قرآن پاک کے پیغام کا احترام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام دلوں کو باہمی محبت اور افہام و تفہیم کی طرف رہنمائی فرمائے، ہماری امت کی اپنے نور سے محبت متحد فرمائے اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت اور سلامتی کا سچا پیروکار بنائے۔ آمین ثم آمین۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔